आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मेमुना। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आज सुबह नई दिल्ली में बांग्लादेश की अपनी हममनसब शेख हसीना के साथ बातचीत की। मरकजी वजीर खजाना निर्मला सीतारमन आम बजट से पहले नई दिल्ली में सभी रियासतों और मरकज के ज़ेरे इंतजाम इलाकों के वुज़राए खजाना के साथ मीटिंग कर रही हैं। जीएसटी कौंसिल की 53वीं मीटिंग नई दिल्ली में जारी है। भारतीय महकमा मौसमियात ने अगले 4 रोज के दौरान केरला, कर्नाटक और गोवा के इलाकों में शदीद से बहुत शदीद बारिश की पेशगोई की है। और क्रिकेट में आज शाम मर्दों के T20 आलमी कप में सुपर 8 मुकाबलों के तहत भारत का सामना बांग्लादेश से होगा। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आज नई दिल्ली में बांग्लादेश की अपनी हममनसब शेख हसीना के साथ दो तरफा बातचीत की। अब से कुछ देर बाद दोनों मुल्कों के दरमियान मुख्तलिफ शोबों से मुतालिक मुआहिदों पर दस्तखत होंगे। बांग्लादेश की वजीर आजम से सदर जमहूरियत द्रौपदी मुर्मू नायब सदर जगदीप धनखड़ से भी मुलाकात करेंगी। इससे पहले सुबह में राष्ट्रपति भवन के अहाते में शेख हसीना के एजाज में तकरीब का एहतमाम किया गया था। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने अपनी बांग्लादेशी हममनसब का इस्तकबाल किया। इस मौके पर दोनों वज़राए आज़म ने एक दूसरे के वज़रा और वफूद से मुलाकात की। बाद में मोहतरमा शेख हसीना ने कौमी राजधानी में राजघाट पर बाबाए कौम महात्मा गांधी को खिराजे अकीदत पेश किया। वो भारत के 2 रोज़ा दौरे पर हैं। कल नई दिल्ली पहुंची। वजीर खजाना डॉक्टर एस जयशंकर ने कल शाम उनके साथ एक मीटिंग की थी। मीटिंग के बाद डॉक्टर एस जयशंकर ने कहा कि उनका ये दौरा दोनों मुल्कों के दरमियान करीबी ताल्लुकात का अक्कास है। मुल्क में नई हुकूमत की तश्कील के बाद दोनों मुल्कों का ये पहला दो तरफा सरकारी दौरा है। शेख हसीना उन आलमी रहनुमाओं में शामिल हैं जिन्होंने इस महीने के अवाइल में वजीर आजम नरेंद्र मोदी और उनके वुज़रा की मरकजी काउंसिल की हलफ बर्दारी की तकरीब में शिरकत की थी। हमारे नामानिगार ने खबर दी है कि बांग्लादेश भारत की पड़ोस पहले की पॉलिसी का अहम जुज़ू है और हालिया बरसों में दोनों मुल्कों के दो तरफा ताल्लुकात नई बुलंदियों तक पहुंच गए हैं। दोनों मुल्कों के दरमियान तिजारत और कारोबार समेत सिक्योरिटी, तवानाई, साइंस, टेक्नोलॉजी और दिफा के शोबों में बाहमी ताउन इस दौरे से दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात मजीद मुस्तहकम होने की उम्मीद है। वजीर खजाना निर्मला सीतारमन आम बजट से पहले नई दिल्ली में सभी रियासतों और मरकज के ज़ेरे इंतजाम इलाकों के वज़राए खजाना के साथ मीटिंग कर रही हैं। मीटिंग में गोवा, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड और सिक्किम के वज़राए आला और बिहार, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, राजस्थान और तेलंगाना के नायब वज़राए आला और रियासती वज़राए खजाना और दूसरे वजीर शिरकत कर रहे हैं। मीटिंग में वजारत खजाना में वजीर मुमलिकत पंकज चौधरी, माली उमूर के सेक्रेटरी टीवी सोमनाथ, इक्तिसादी उमूर के महकमे के सेक्रेटरी और दूसरे आला अफसरान भी शरीक हैं। मोहतरमा सीतारमन ने कल ज़राई इक्तिसादी माहिरीन और किसानों की अंजुमनों के नुमाइंदों के साथ बजट से पहले सलाह मशवरा किया था। इससे पहले वजीर खजाना ने माली और सरमाया बाजार के मुमताज माहिरीन, बड़े सनतकारों, अंजुमनों और सरकर्दा माहिरीन इक्तिसादियात के साथ इसी तरह की मीटिंगें की थी। आज तीसरे पहर नई दिल्ली में जीएसटी कौंसिल की 53वीं मीटिंग जारी है। वजीर खजाना निर्मला सीतारमन इस मीटिंग की सदारत कर रही हैं। नई हुकूमत की तश्कील के बाद ये जीएसटी कौंसिल की पहली मीटिंग है। जीएसटी कौंसिल की आखिरी मीटिंग गुज़िश्ता साल अक्टूबर को हुई थी, जिसमें कौंसिल ने कई फैसले किए थे। जीएसटी कौंसिल ने अहलियत और उम्र से मुतालिक जीएसटी की मुजव्वज़ा एपीलेट ट्रिब्यूनल्स के सदर और अरकान की तकर्रुरी की शराइत में तरामीम की सिफारिश की थी। कौंसिल ने ये सिफारिश भी की थी कि बाजरे के आटे से तैयार की जाने वाली अशियाए खुर्दनी पर कोई महसूल ना लगाया जाए और राब पर जीएसटी कम किया जाए ताकि किसानों को राहत मिल सके। इसके अलावा बकाया जात की जल्द अदायगी और चारा बनाने पर आने वाले इखराजात भी कम करने पर जोर दिया गया था। मरकज ने एक सख्त कानून लागू किया है जिसका मकसद मुकाबला जाती इम्तहानात में गलत तौर तरीकों और बदउनवानियों पर काबू पाना है। इस कानून के तहत ज्यादा से ज्यादा 10 साल की सजाए कैद और 1 करोड़ रुपए तक का जुर्माना आयद किया जा सकता है।
سرکاری گیزٹ میں شائع ایک نوٹیفیکیشن میں عملے کی وزارت نے بتایا کہ یہ قانون کل نافذ کر دیا گیا ہے۔ لوک سبھا نے سرکاری امتحانات میں غیر منصفانہ طریقوں کی روک تھام کے بل 2024 کو اس سال 6 فروری اور راجیہ سبھا نے 9 فروری کو منظوری دی تھی۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے اس بل کو 12 فروری کو منظوری دی تھی، جس کے بعد اس بل نے قانون کی شکل اختیار کر لی تھی۔ اس قانون کا مقصد یونین پبلک سروس کمیشن، اسٹاف سلیکشن کمیشن، نیشنل ٹیسٹنگ ایجنسی (NTA), ریلوے بھرتی بورڈ اور بینکنگ بھرتی امتحان اور دیگر اداروں کی طرف سے کرائے جانے والے سرکاری امتحانات میں غیر منصفانہ طور طریقوں کی روک تھام کرنا ہے۔ اس قانون میں نقل پر قابو پانے کے لیے 3 سے 5 سال تک کی قید کی سزا اور نقل کرانے کے منظم جرائم میں ملوث لوگوں کو 5 سے 10 سال قید کی سزا دی جا سکتی ہے اور ان پر کم سے کم 1 کروڑ روپے کا جرمانہ بھی عائد کیا جا سکتا ہے۔ یہ خبریں آکاش وانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ جون 2024 کا CSIR UGC نیٹ مشترکہ امتحان کچھ ناگزیر حالات اور لاجسٹک معاملات کی وجہ سے ملتوی کر دیا گیا ہے۔ امتحانات منعقد کرانے والی ایجنسی NTA نے ایک سرکاری نوٹس میں کہا ہے کہ یہ امتحان اس ماہ کی 25 سے 27 تاریخ کے درمیان منعقد ہونا تھا۔ NTA نے کہا کہ اس امتحان کی بدلی ہوئی تاریخوں کا اعلان سرکاری ویب سائٹ کے ذریعے بعد میں کیا جائے گا۔ مسقط میں بھارت کے سفارت خانے نے یوگ کے 10ویں بین الاقوامی دن کے موقع پر آج ایک شاندار پروگرام کا اہتمام کیا۔ انڈین اسکول مسقط کے اشتراک سے یوگ کے اس پروگرام کا اہتمام کیا گیا تھا۔ مختلف مکتبہ خیال کے 2000 افراد نے اس میں حصہ لیا، جن میں ہندوستانی باشندے، اقامتی سفرا، سفارتی نمائندے، عمان کے شہری اور ہندوستانی اسکولوں کے طالب علم بھی شامل تھے۔ سفارت خانے نے اپریل 2024 میں 2 مہینے طویل مرحبا یوگا ہیلتھ ہارمنی اینڈ ہیلنگ کی شروعات کی تھی، جو آج کی اس تقریب کے ساتھ اپنے اختتام کو پہنچا ہے۔ ترکیا میں بھارت کی جیوتی سریکھا وینم، پرنیت کور اور آدیتی سوامی نے تیر اندازی کے کمپاؤنڈ ٹیم مقابلے میں سونے کا تمغہ جیتا ہے۔ فائنل میں تینوں خواتین نے ایسٹونیا کو 232-229 سے ہرایا۔ اس طرح بھارت کی ٹیم نے عالمی کپ کے تینوں مرحلوں میں سونے کا تمغہ جیتا ہے۔ بھارتی محکمہ موسمیات نے اگلے 4 دن کے دوران کیرلا، کرناٹک اور گوا میں شدید سے شدید تر بارش کی پیشگوئی کی ہے۔ IMD کے مطابق اگلے 4 دن کے دوران گجرات، مہاراشٹر، لکشدیپ، آندھرا پردیش، تلنگانہ، تمل ناڈو اور پدوچیری میں آندھی، طوفان اور گرج چمک کے ساتھ ہلکی سے اوسط درجے کی بارش ہوگی۔ بھارت کے شمال مشرق میں ناگالینڈ، منی پور، میزورم اور تریپورہ میں آج شدید سے شدید تر بارش ہونے کا امکان ہے، جبکہ اگلے 5 دن کے دوران مغربی بنگال، سکم، آسام، میگھالیہ اور اروناچل پردیش میں بھی شدید سے شدید تر بارش ہو سکتی ہے۔ محکمہ موسمیات نے اگلے 4 دن کے دوران گنگائی مغربی بنگال، بہار، جھارکھنڈ، اڈیشہ اور انڈمان و نکوبار جزائر میں بھی آندھی، طوفان، گرج چمک اور غبار آلودہ ہواؤں کے ساتھ ہلکی سے اوسط درجے کی بارش کی پیشگوئی کی ہے۔ مردوں کے ICC T20 عالمی کپ سپر 8 مرحلے میں اینٹیگوا کے نارتھ ساؤنڈ سر ویویان رچرڈ اسٹیڈیم میں بھارت کا مقابلہ بنگلہ دیش سے ہوگا۔ پچھلے میچ میں بھارت نے افغانستان کو 47 رن سے ہرایا تھا، جبکہ بنگلہ دیش DLS ضابطے کے مطابق آسٹریلیا سے 28 رن سے ہار گیا تھا۔ ایک دوسرے میچ میں آج صبح برج ٹاؤن میں میزبان ویسٹ انڈیز نے امریکہ کو 9 وکٹ سے ہرا دیا۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے آج صبح نئی دلی میں بنگلہ دیش کی اپنی ہم منصب شیخ حسینہ کے ساتھ بات چیت کی۔ مرکزی وزیر خزانہ نرملا سیتارمن عام بجٹ سے پہلے نئی دلی میں سبھی ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں کے وزرائے خزانہ کے ساتھ میٹنگ کر رہی ہیں۔ GST کونسل کی 53ویں میٹنگ نئی دلی میں جاری ہے۔ بھارتی محکمہ موسمیات نے اگلے 4 روز کے دوران کیرلا، کرناٹک اور گوا کے علاقوں میں شدید سے بہت شدید بارش کی پیشگوئی کی ہے۔ اور کرکٹ میں آج شام مرد کے T20 عالمی کپ میں سپر 8 مقابلوں کے تحت بھارت کا سامنا بنگلہ دیش سے ہوگا۔ اسی کے ساتھ خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔